अब आगे हत्ता तस्तनिसू, इजाजत तलब करो, व तुसल्लिमू अला अहलिहा, और जिस घर में आप दाखिल होते हो तो सलाम करो। अब एक मसला है, ये इजाजत तलब करने का मतलब ये नहीं है कि एक आदमी ने दरवाजे पर दस्तक दी, सलाम किया, उसको इजाजत मिल गई। अब वो इजाजत मिलने के बाद जी पर्दा भी नहीं होगा, फिर वो घर के अंदर उस आदमी की बीवी है, माँ है, बेटी है, बहन है, बेपर्दा उससे मुलाकात भी कर सकता है। नहीं नहीं, ऐसा नहीं, बल्कि वजाहत इसकी ये है कि आपने अंदर घर में अंदर जाने की इजाजत तलब की, आपको इजाजत मिल गई, तो घर के अंदर कोई कमरा होगा, जिस आदमी ने आपको इजाजत दी है उसी आदमी के साथ उस कमरे में बैठक में बैठ जाएंगे। और ये माना नहीं है कि फिर खवातीन का पर्दा भी खत्म, नहीं नहीं, वो खवातीन को तो देखना ही नहीं है, वो तो अलग पर्दे में होगी। आपका काम जिस आदमी के साथ है तो आपने उससे मुलाकात के लिए इजाजत तलब की और उससे आप मुलाकात कर लें। अब तरीका क्या है? तरीका इजाजत तलब करने का ये है, दो तरीके हैं। एक तरीका ये है कि सबसे पहले इजाजत तलब करो, दरवाजा खटखटाओ कि जी मैं दाखिल हो सकता हूं, मैं आ सकता हूं। उसने कहा हाँ आप आ सकते हो। उसके बाद जब आप दाखिल होंगे तो सलाम करो। अब ये जो इजाजत तलब करना है, ये सिर्फ मर्दों के लिए नहीं है कि मर्द किसी घर में जाएंगे, दरवाजा खटखटाएंगे, इजाजत तलब करेंगे, बल्कि ये औरतों के लिए भी है भाई। उम्मे अयास रजी अल्लाह तआला अन्हा एक खातून है, वो कहती हैं कि हम 4 औरतें थी, हम हजरत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह तआला अन्हा के घर जाती थी मसाइल पूछने के लिए। जब हम उनके हुजरे पे जाती तो हम इजाजत तलब करती। तो कोई खातून अगर किसी के घर जाना चाहती है तो वो भी इजाजत तलब करेगी, एक बात। दूसरी बात यह है कि ये इजाजत तलब करना, ये आदमी के घर में उसकी वालिदा है तब भी आदमी दरवाजे को खटखटाए। एक सहाबी ने नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, मेरी वालिदा घर में फकत उसकी खिदमत में करता हूँ, क्या मैं जब अपने घर जाऊंगा तो मैं इजाजत तलब करूंगा? नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया हाँ आप इजाजत तलब करेंगे। सहाबी ने फिर अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, फकत मैं हूं, मेरी माँ है, घर में और कोई है नहीं, मैं माँ की खिदमत करता हूं, फिर भी मैं इजाजत तलब करूंगा? नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया हाँ फिर भी आप इजाजत तलब करें। फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने समझाया, तरीके से समझाया, फरमाया इजाजत तलब करोगे, फरमाया अगर आप अपने घर में दाखिल हो जिसमें सिर्फ आपकी वालिदा है और आप इजाजत तलब न करें, बगैर इजाजत के डायरेक्ट दाखिल हो जाए और आपके वालिदा कपड़े तब्दील कर रही हों, बरहना हालत में हो, तो आप इसको पसंद करेंगे? बस सहाबी ने कहा कि बस मसला समझ में आ गया। तो इस तरीके से नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसको समझाया। अब एक घर ऐसा है उसमें आदमी की अपनी बीवी है, तो भाई वहां तो इजाजत की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी जब आदमी अपने घर में जाए तो घर से बाहर गला ताजा करे, ठीक है भाई, और या पांव जरा जोर से जमीन पे मारे या दरवाजा खटखटाए कि घर वालों को पता चले कि मर्द घर में दाखिल हो रहा है। हो सकते है कि आदमी की बीवी ऐसी हालत में हो कि आदमी उस हालत को पसंद न करे,
تو شریعت نے ان سارے حقوق کا لحاظ بھی کیا ہے اور جو فوائد ہیں اس کا احاطہ کیا ہے. حتی تستانسوا وتسلموا علی اہلھا، اجازت طلب کرو اور اجازت مل جائے تو پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ. لیکن اس میں یہ بھی ہے کہ آپ جب اجازت طلب کریں گے، دروازہ کٹکھٹائیں گے تو کیسا کٹکھٹائیں گے؟ یہ نہیں کہ آپ اتنے زور سے دروازہ کٹکھٹائیں کہ پورا شہر کو پتہ چل جائے کہ کیا ہو گیا. نہیں، بلکہ صحابہ کرام کی جو ترتیب تھے وہ یہ ہے کہ اس طرح دروازہ کٹکھٹاتے تھے کہ یہ جو ناخن ہے یہ دروازے پہ لگے، اس نے کہ زور زور سے دروازہ کٹکھٹاؤ. ذالکم خیر لکم، اجازت طلب کرنا تمہارے لیے بہتر ہے. لعلکم تذکرون، تاکہ تم نصیحت حاصل کرو. تو معنی یہ ہے کہ بغیر اجازت کے جب آپ داخل ہوں گے نا، اس کا جو نتیجہ ہوگا وہ آپ کے سامنے ہوگا. تو لہٰذا اجازت طلب کرنا یہ خیر لکم، یہ تمہارے لیے بہتر ہے من الدخول بغیر استئذان، بغیر اجازت کے داخل ہونے سے اجازت لے کر داخل ہونا بہتر ہے. لعلکم تذکرون، تاکہ تم نصیحت حاصل کرو. اب یہاں پر اجازت تو طلب کرنی ہے، اللہ کا حکم ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ ہے. ہم دیکھ لیں بھائی کہ ہم اجازت طلب کرتے ہیں کہ نہیں، اور جب ہم اجازت طلب کریں اور ہمیں اجازت نہ ملے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ فرمایا فَإِن لَّمْ تَجِدُوا فِيهَا أَحَدًا، اگر گھر میں کوئی نہ ہو جو تمہیں اجازت دے دے، فَلَا تَدْخُلُوهَا، وہاں داخل مت ہو، حَتَّى يُؤْذَنَ لَكُمْ، یہاں تک کہ تمہیں اجازت دی جائے. اگلا جو مسئلہ ہے، سارے مسائل اہم ہے لیکن یہ جس مسئلے پر ہمارے معاشرے میں عمل نہیں ہے، جتنا بیان میں نے کیا اس میں کسی پر بھی عمل نہیں، لیکن جو آگے آ رہا ہے وَإِن قِيلَ لَكُمْ، اجازت طلب کرنے کے بعد اگر تم سے کہا جائے ارجعوا، واپس چلے جاؤ. آپ نے کسی کے دروازے پہ جا کے دستک دی اور پھر کہا کہ جی میں فلاں ہوں، میں آ سکتا ہوں، مجھے آنے کی، داخل ہونے کی اجازت ہے، اور آپ سے کہا گیا کہ ارجعوا، واپس چلے جاؤ، اجازت نہیں ہے، فرجعوا، پس واپس چلے جاؤ. هو ازکا لکم، یہ تمہارے لیے بہتر ہے، من القعود علی الباب، دروازے پر بیٹھنے سے بہتر یہ ہے کہ واپس چلے جاؤ. واللہ بما تعملون علیم، اللہ تعالیٰ ان کاموں پر جو تم کرتے ہو اللہ جاننے والا ہے.